किस तरीके से एक ऐसे शख्स ने पाकिस्तान को, हमारी जो मईशत है उसको तबाह किया, पाकिस्तान को एक सीरियस डिफॉल्ट की सूरत हाल से बचा लिया। मौजूदा हुकूमत ने मुल्क को डिफॉल्ट से बचा लिया। इमरान खान की पूरी कोशिश थी कि मुल्क श्रीलंका बन जाए। वजीर आजम शहबाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा इमरान खान ने घड़ी बेचकर घटिया हरकत की, मुल्क को सरेआम बदनाम किया। डेली मेल में झूठी खबर शाया कराना इमरान नियाजी की साजिश थी। हम मुल्क की मफाद के लिए जाती इख्तिलाफात भुला सकते हैं, पाकिस्तान की खुशहाली और तरक्की के लिए अना को मारना होगा। इमरान खान की हुकूमत ने अपने दौर में रिकॉर्ड कर्जे लिया, मईशत को तबाह कर दिया। अब भी मुहिम चलाई जा रही है कि पाकिस्तान दिवालिया हो जाएगा। वजीर खजाना इसहाक डार के बाद डॉलर की स्मगलिंग के खिलाफ सख्त एक्शन लेने का ऐलान, कहा स्मगलिंग रोकने के लिए बॉर्डर सील करना पड़ा तो करेंगे। हमारा प्लान पूरा वही है। जब मेरी तैयारी होगी, जो मैंने अनाउंस किया उसी पे मैं चलूंगा। मैं ये असेंबली से निकल जाऊंगा। तहरीक इंसाफ ने असेंबलियों की तहरील से मुताल्लिक नई हिकमत अमली अपना ली। पहले पंजाब असेंबली तहलील होगी, दूसरे मरहले में खैबर पख्तूनख्वा असेंबली को तहलील किया जाएगा। तमाम अरकान कौमी असेंबली में दोबारा पेश होकर इस्तीफे देंगे। इजलास में एहतजाजी तहरीक को इंतखाबी मुहिम में भी तब्दील करने का फैसला कर लिया गया। इमरान खान कहते हैं पाकिस्तान बदतरीन मुआशी बहरान से दो चार है, बहरान से निकलने का वाहिद रास्ता जल्द इंतखाबात हैं। सिंध और बलूचिस्तान के सार्फिन के लिए बुरी खबर, 24 घंटे में से सिर्फ 8 घंटे यकीनी गैस दस्तयाब होगी। SSGC का ऐलान, मौसम सरमा में ठंड बढ़ते ही गैस बहरान ने सर उठा लिया। कराची में गैस की अदम दस्तयाबी से घरेलू सार्फिन परेशान। कोयटा समेत दीगर शहरों में गैस प्रेशर में कमी से सार्फिन की मुश्किलात बढ़ गई। इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने सेनेटर आजम सवाती की जमानत बाद गिरफ्तारी की दरखास्त पर फैसला महफूज कर लिया। कल सुनाया जाएगा। बाबर अवान और स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने दलाइल मुकम्मल कर लिए। सेनेट इजलास में अपोजिशन अरकान का एहतजाज और शोर शराबा, हुकूमती बेंचेस और चेयरमैन डाइस का घेराव। आजम स्वाति के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने का मुतालिबा, आजम स्वाति को रिहा करो के नारे लगाए। हंगामा आराई के दौरान बैरूनी सरमायाकारी के फरोग और तहफ्फुज का बिल मंजूर कर लिया गया। सेनेटर आजम सवाती के बेटे उस्मान सवाती की सिंध असेंबली आमद, PTI अरकान ने डेस्क बजाकर इस्तकबाल किया। आजम सवाती की रिहाई के लिए PTI अरकान का एहतजाज, स्पीकर डाइस का घेराव, ऐवान से वॉकआउट। स्पीकर ने इजलास से कल तक के लिए मुलतवी कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हेलीकॉप्टर के इस्तेमाल का बिल मंजूर, मंजूरी के खिलाफ अपोजिशन का ऐवान में शदीद एहतजाज। NRO के नारे। मुस्लिम लीग नून ने कायद नवाज शरीफ की वतन वापसी का फैसला कर लिया। नवाज शरीफ की सजा कलअदम कराने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फैसला फौरी चैलेंज किया जाएगा। जराये के मुताबिक नवाज शरीफ के केस को मरियम नवाज और सफदर के फैसले को बुनियाद बनाया जाएगा। नवाज शरीफ की वतन वापसी की तारीख का ऐलान लंदन से होगा। मरियम नवाज की भी जल्द वतन वापसी का इम्कान। मुल्क की मईशत को संगीन चैलेंजेस का सामना है, तमाम जमातें मुल्क की मईशत को ठीक करने के लिए एक हो जाएं। चौधरी शुजात का मशवरा, कहा आइन की बालादस्ती के लिए सबको किरदार अदा करना चाहिए। इस्लामाबाद की मकामी अदालत में तोशाखाना रेफरेंस, इमरान खान के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई के लिए इलेक्शन कमीशन की दरखास्त पर फैसला महफूज कर लिया। 15 दिसंबर को सुनाया जाएगा। अदालत ने दलाइल मुकम्मल होने पर फैसला महफूज किया। तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन को तरमीम शुदा पार्टी आइन की कॉपी जमा करा दी। तरमीम के जरिए पार्टी टिकट जारी करने के लिए बाकायदा तरीक़ाकार वज़ा किया गया। इलेक्शन कमीशन इमरान खान को पार्टी सदारत से हटाने से मुतालिक केस की समाअत 20 दिसंबर को करेगा। हुकूमत ने नैब की खुद मुख्तारी खत्म करने की समरी मुस्तरद कर दी। वजारत कानून ने नैब को खत लिख दिया।
کہا نیب کی ملازمت کو سول سرونٹس ڈکلیئر نہیں کیا جا سکتا. نیب نے ملازمت کو سول سروس آکوپیشنل گروپ ڈکلیئر کرنے کی سمری بھیجی تھی. میں آج صرف اس کو وارن کرنا ہوں فیڈرل گورنمنٹ کو کہ ہمارے واجبات ہمارے پیسے دے دیں. خیبر پختونخوا کے تمام عوام کو ہم اکٹھا کر کے ادھر لائیں گے اسلام آباد میں. پوری پروونشل گورنمنٹ ہم سٹرائک پہ جا رہے ہیں. ہم کیبنٹ کی میٹنگ نیشنل اسمبلی کے باہر کریں گے. روڈ یہ کوئی وفاقی حکومت ہم پہ احسان نہیں کرتی. یہ ہمارا حصہ ہے جو کہ ہمیں ملنا چاہیے اور نہیں مل رہا. اسلام آباد میں وزیر اعلیٰ کے پی گلگت بلتستان اور وزیر خزانہ پنجاب کی مشترکہ پریس کانفرنس. وفاقی حکومت پر برف پڑی. کہا وفاق صوبائی حکومتوں کے واجبات کی ادائیگی ممکن بنائے. کہا شہباز حکومت نے فنڈز نہیں دیے تو پارلیمنٹ کے سامنے دھرنا دیں گے. سندھ ہائی کورٹ نے اعظم سواتی کو مزید مقدمات میں گرفتار کرنے سے روک دیا. درج مقدمات کی تفصیلات بھی پیش کرنے کا حکم. پروسیکیوٹر جنرل اور آئی جی سندھ کو 14 دسمبر کو جواب دینے کی ہدایت. عثمان سواتی نے مقدمات کے خلاف درخواست دائر کی تھی. پروین رحمان قتل کیس کے ملزمان کی نظر بندی کا حکم غیر قانونی ہے. سندھ ہائی کورٹ نے ملزمان کی نظر بندی کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے دیا. عدالت کو مطمئن نہ کرنے پر آئی جی سندھ کی سرزنش. بینچ اور آئی جی سندھ کے درمیان سخت جملوں کا تبادلہ. جسٹس آغا نے کہا آپ اپنی جاب میں انٹرسٹڈ نہیں تو ریزائن کر دیں. آئی جی سندھ بولے میں کیوں استعفیٰ دوں. ہم عدالت کی عزت کرتے ہیں, عدالت سے بھی احترام کی توقع رکھتے ہیں. میں آئی جی ہوں, ایس ایچ او نہیں. وزیر خارجہ بلاول بھٹو 19 سے 21 دسمبر تک واشنگٹن کا دورہ کریں گے. دورے کے دوران پاک امریکہ معاشی تعاون, تجارت, انسداد دہشت گردی اور دیگر امور پر مذاکرات ہوں گے. بلاول بھٹو کے ہمراہ اعلیٰ سطح وفد بھی امریکہ جائے گا. ہمیں آج بھی کھل کر سیاست نہیں کرنے دی جا رہی. مینڈیٹ تقسیم کرنے کی سازش کی جا رہی ہے. وسیم اختر کی پریس کانفرنس. کہا سندھ کے حقوق کے لیے جدوجہد جاری رہے گی. 18 دسمبر کو کراچی میں خواتین کنونشن کا اعلان. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کراچی میں کے الیکٹرک کے 500 kV گرڈ اسٹیشن کا سنگ بنیاد رکھ دیا. وزیر اعلیٰ سندھ نے خود ایکسکیویٹر چلا کر سنگ بنیاد رکھا. کہا میں انجینئر ہوں, ایکسکیویٹر چلا سکتا ہوں. جرمن کمپنی پنجاب میں کوڑا کرکٹ سے بجلی پیدا کرے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے منصوبے کی منظوری دے دی. کہا ویسٹ ٹو انرجی پروجیکٹ سے ملنے والی سستی بجلی صنعتوں کو براہ راست دی جائے گی. یو ایس ایڈ کی سندھ میں سیلاب متاثرہ کسانوں کی بحالی میں مدد کی یقین دہانی. وزیر اعلیٰ سندھ سے یو ایس ایڈ مشن ڈائریکٹر برائے پاکستان کی ملاقات. گرین کارپوریشن کے نام سے پروگرام شروع کرنے پر اتفاق. ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کے لیے سیلاب امدادی پیکج کی منظوری دے دی. ڈائریکٹر یوگینی زوکوف کہتے ہیں 55 کروڑ 40 لاکھ ڈالر امدادی پیکج سے تباہ کن سیلاب کے بعد بحالی اور تعمیر نو میں مدد ملے گی. کراچی میں عالمی کتب میلے کا آخری روز. کتب بینی کے شوقین افراد جوک در جوک پہنچے. کتابوں کی نمائش میں شہریوں کی دلچسپی دیدنی. کوئٹہ سمیت شمالی بلوچستان میں موسم سرما کی پہلی بارش اور برف باری. ہر شہر نے سفید چادر اوڑھ لی. موسم کی شدت میں اضافہ. مالم جبہ میں برف باری کے بعد گلے اور سینے سمیت مختلف بیماریاں پھیلنے لگیں. غریب مریضوں کے لیے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا.